बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो नात मेहरबान रहम करने वाला है। अबू जहल वो बदबख्त काफर था कि जिसने सारी ज़िंदगी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ और दुख के अलावा कुछ ना दिया। फ़िरौन और नमरूद की मौत की तरह अबू जहल भी कुत्ते की मौत ही मरा। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि जब जंग बदर का मैदान सजा तो माज और माउज़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मेरे पास आए। इन्होंने मुझसे दरियाफ्त किया कि चचा जान, इन लोगों में से अबू जहल कौन है। मैंने हार से इशारा करते हुए इन्हें बताया कि वो है अबू जहल। इन्होंने कहा, प्यारे चचा, इस जालिम ने हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत तंग कर रखा था और बहुत सी तकलीफ पहुँचाई, इसलिए हम अब अबू जहल को कत्ल करके छोड़ेंगे। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो ही मैंने इन कम उम्र बच्चों को अबू जहल का बताया तो वो बच्चे बिजली की रफ्तार के साथ अबू जहल की तरफ भागे। इन्होंने अबू जहल पर जाते ही एक ज़रब लगाई और इनकी पहली ही ज़रब से अबू जहल ऊँट से नीचे गिर गया। फिर इन्होंने अबू जहल का पाँव पर तलवार का वार करके इसका पाँव इसके टांग से अलहदा कर दिया। हज़रत माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं, ये सब कुछ अबू जहल का बेटा अकरमा देख रहा था। अकरमा ने वार करके मेरे बाजू काट दिया। मेरा बाजू मेरे कंधे के साथ लटकने लगा। फिर मैं लटकते हुए बाजू के साथ भी जंग जारी रखे हुए था। जब मैंने देखा कि मेरे बाजू में ज़्यादा तकलीफ़ है तो मैंने बाजू को अपने पाँव के नीचे रखा और ज़ोर से झटके से इसे अपने तन से जुदा कर दिया। हज़रत माज रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मरवी है कि मैंने मौका पाकर अबू जहल पर फिर से वार किया, जिससे इसके जिस्म से खून के फुहारे निकलने लगे। अबू जहल को मौत के घाट उतारकर ये दोनों बच्चे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर अर्ज़ करने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने अबू जहल को कत्ल कर डाला है। इमाम तिबरी लिखते हैं कि अबू जहल अभी कत्ल ना हुआ था, बल्कि वो दर्द से चला रहा था, तड़प तड़प कर दर्द से मौत का इंतज़ार कर रहा था। जब जंग ख़त्म हुई तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा को हुक्म दिया कि अबू जहल की लाश तलाश की जाए। सब सहाबा अबू जहल की तलाश में मगन हुए। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु भी इनमें शामिल थे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तमाम सहाबा को अबू जहल की निशानी बताई कि अबू जहल के घुटने पर निशान होगा। सहाबा अकरम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज़ की, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अबू जहल के घुटने पर वो निशान किस तरह आया था। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक दफ़ा मैं अबू जहल अब्दुल्ला बिन जदान के घर दावत में शामिल थे। किस वक्त तुम्हारी उम्रें बहुत छोटी थी। हम दोनों में किसी बात को लेकर झगड़ा हुआ। मैंने अबू जहल को ज़ोर से धक्का दिया, जिस वजह से वह ज़मीन पर गिरा और इसके घुटने पर एक गहरा ज़ख्म आया। वो ज़ख्म तो ठीक हो गया, लेकिन इसका निशान आज भी बाकी है। हज़रत इब्न मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि मैं मैदाने में हर लाश को उल्टा उल्टा कर देख रहा था कि मुझे एक जगह पर अबू जहल ज़ख्मी हालत में नज़र आया। मैं इसके पास गया तो मैंने देखा कि वह अभी मरा ना था, बल्कि ज़िंदगी की आखिरी सांसें ले रहा था। इसके जिस्म से खून के फुहारे जारी थे। मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बताई हुई निशानी भी देखी तो मुझे यकीन हुआ कि यही अबू जहल है। मैंने इसकी गर्दन पर अपना पाँव रख कर इसे ज़ोर से घसीटना शुरू किया तो वो दर्द की मारे चीखने लगा। मैंने अबू जहल से कहा, ए खुदा के दुश्मन, अल्लाह ताला ने तुझे ज़लील ख्वार करके रख दिया है। अबू जहल कहने लगा, इसमें ज़िल्लत वाली क्या बात है। मैं तो इस आदमी से बदला लेने के लिए यहाँ आया था जिस शख्स को तुम लोगों ने कत्ल किया। इससे मुझे दरियाफ्त किया कि बताओ, इस जंग में फ़तह किसकी हुई। मैंने कहा, बेशक इस जंग में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फ़तह हुई। फिर इसने कहा, ए इब्ने मसूद चरावे,
تو بہت ہی اونچی جگہ پہنچ گیا ہے۔ دوسرا قول یہ بیان کیا جاتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا جاتا ہے کہ میں نے ابو جہل سے کہا تیرا قاتل میں ہوں۔ ابو جہل نے کہا نہیں، تجھ سے پہلے مجھے کوئی قتل کر گیا ہے۔ اور ایک اور بھی یہ بیان کیا جاتا ہے کہ جب ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے سینے پر بیٹھ کر کہنے لگے اے اسلام کے بدترین دشمن، تم تو فرعون سے بھی زیادہ بدبخت نکلے۔ فرعون نے پھر بھی مرتے وقت اپنی غلطیوں کو ماننا تھا کہ میں ہی غلط ہوں، لیکن تم تو مرتے ہوئے بھی اسلام کے خلاف بکواس کر رہے ہو۔ یہ سن کر ابو جہل نے جواب دیا کہ اپنے آقا محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جا کر میرا یہ پیغام دینا کہ ابو جہل اس دنیا سے چلا تو گیا ہے، لیکن وہ یہ پیغام دے کر گیا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے بڑا دشمن میں ہی ہوں۔ ابو جہل کی زبان سے یہ سن کر میں نے ابو جہل کی تلوار پکڑی اور اسی سے اس کے جسم سے اس کا سر جدا کر دیا۔ فرماتے ہیں کہ میں نے جسم سے سر کو جدا کر کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس لے آیا۔ میں نے آ کر دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ابو جہل کا سر پیش کرتے ہوئے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، یہ لیجیے ابو جہل کا سر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے، بے شک یہی ابو جہل کا سر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ابو جہل کے سر کے پاس کھڑے ہو کر فرمایا یہ کافر ابو جہل اس امت کا خطرناک و ظالم فرعون تھا۔ ہر امت میں ایک فرعون ہوتا ہے، جبکہ میری امت کا فرعون ابو جہل تھا۔ اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ یہ بدبخت ہلاک ہوا۔ روایت میں ہے اسی طرح بیان کیا گیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شکرانے کے نفل ادا کیے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمانے پر ابو جہل کی لاش اور سر قریش کے 24 سرداروں کے کنویں میں پھینک دیا گیا۔ اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 3 دن میدان بدر میں رہے اور جاتے ہوئے اس کنویں پر بھی گئے جہاں کفار مکہ کی لاشیں پھینکی گئی تھیں۔ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کنویں پر کھڑے ہو کر قتل ہونے والوں کو یہ فرمایا اے کنویں میں پھینکی گئی لاشوں، کیا تم نے اللہ تعالیٰ کے وعدے کو پورا ہوتے ہوئے پا لیا ہے؟ اللہ کا وعدہ سچا ثابت ہوا۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آدھی رات کے وقت ان تمام لاشوں کے نام لے کر فرمایا اے ابو جہل بن ہشام، اے عتبہ بن ربی۔ اس طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ نے سبھی لاشوں کے نام لیے اور فرمایا کیا تم نے رب کائنات کا وعدہ پورا ہوتے ہوئے دیکھ لیا؟ کیا تم نے اپنے خداؤں کو وعدہ سچ پایا؟ میرے خدا نے جو مجھ سے وعدہ کیا تھا وہی سچ ہوا۔ اس پر صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لاشوں سے باتیں کر رہے ہیں، تو حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جو باتیں میں ان سے کر رہا ہوں تم یہ لاشوں سے زیادہ نہیں سن سکتے، بس یہ لاشیں بول نہیں پاتی، سب کچھ سن رہی ہیں۔ امام طبری لکھتے ہیں کہ محمد بن اسحاق بیان کرتے ہیں کہ بعض علماء کرام نے یہ بات بیان کرتے ہوئے کہا کہ تم لوگوں نے مجھ سے دشمنی کی، بلکہ دوسرے لوگوں نے مجھ سے دوستی کی۔ تم نے مجھ سے میرے شہر کو چھینا، دوسرے لوگوں نے مجھے اپنے شہر میں پناہ دی۔ تم لوگ مجھ سے جھوٹا کہتے رہے، دوسرے نے مجھے سچا اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہا۔ تم لوگوں نے مجھ کو بے شمار تکلیفیں دیں، لیکن دوسرے لوگوں میں میری تمام پریشانیوں میں شریک رہے۔ اس کے بعد رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا میں نے تو اپنے رب کائنات کے وعدے کو سچ پایا ہے۔